अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इश्तियाक अहमद नावल चार ताबूत। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। इन बातों के बावजूद हम आप लोगों की ख्वाहिश पूरी करेंगे, आपके काम आएंगे। अगरचे आपने हमें यहाँ धोखे से बुलाया है। इन्होंने जल्दी जल्दी कहा। धोखे से ना बुलाते तो और क्या करते? क्या आपकी हुकूमत से ये दरख्वास्त करते कि इंस्पेक्टर कामरान मिर्जा और इनके बच्चों को हमारे यहाँ भेज दिया जाए, क्योंकि हम इन्हें दुश्मन मुल्क के हवाले करना चाहते हैं? चीफ ने बेचारगी के आलम में कहा। चलिए खैर, जो होना था हो गया। अब आप हमें दुश्मन मुल्क की तरफ रवाना कर दें। ये ये आप क्या कह रहे हैं? चीफ ने बेयकीनी के आलम में कहा। अगर मेरे और मेरे बच्चों की कुर्बानी से आपका मुल्क गंदम हासिल कर सकता है तो ये हमारे लिए कोई बुरा सौदा नहीं होगा। आखिर आप लोग भी मुसलमान हैं और मुसलमानों के काम आना हमारा फर्ज है। चीफ की आंखें झुक गईं। इसने चेहरा उठाया तो आंखों में आंसू झलक रहे थे। मैं खुद को जमीन में गड़ता महसूस कर रहा हूँ। ऐसी कोई बात नहीं, आप शर्मिंदा ना हो और हमें भेज दें। अगर हमारे लिए कुछ करना चाहते हैं तो सिर्फ इतना बता दें कि इन लोगों को हमारी ऐसी क्या जरूरत पड़ गई। अफसोस, ये बात मेरे फरिश्तों को भी मालूम नहीं। हाँ, चलो खैर, कोई बात नहीं, हम जाने के लिए तैयार हैं। आधे घंटे बाद वो एक बार फिर चीफ से रुख्सत लेकर सब रंग की कार में बैठ चुके थे। इनका सफर 2 घंटे तक जारी रहा। आखिर सब्ज कार एक जगह रुक गई। करीबन 20 फीट ऊंची खारदार तार की दीवार इनके सामने थी। ये दुश्मन मुल्क की सरहद है। आप लोगों को अब हम कैदियों की सूरत में इनके हवाले करेंगे, लिहाजा आप हाथ पैर बंधवा लें। ओह, ये तो खुशगवार बात नहीं होगी, इंस्पेक्टर कमाल मिर्जा बोले। क्या किया जाए, मजबूरी है। अगर हमने इसी हालत में आपको इनके हवाले किया तो वो शक में मुब्तला हो जाएंगे और ख्याल करेंगे कि हमने ज़रूर कोई चाल खेली है। अच्छा, हम ये बात माने लेते हैं और कर ही क्या सकते हैं, इंस्पेक्टर कामरान मिर्जा ने बेचारगी के आलम में कहा। फौरन इन्हें रेशम की डोरी से बांध दिया गया। कार से नीचे उतारा गया और वो एक एक कदम उठाते खारदार तार की तरफ बढ़ने लगे। तार की दीवार में तारों का ही बना हुआ एक दरवाजा नजर आया। इस दरवाजे के दूसरी तरफ मुसल्लह फौजी खड़े थे। इस तरफ कोई नहीं था, ना ही इस तरफ दीवार के साथ साथ फौजी नजर आए। गोया सामने खड़े फौजी सिर्फ इनके लिए आए थे। जो ही वो नजदीक पहुंचे दरवाजा खुल गया और इन्हें धकेल दिया गया। वो लड़खड़ाते हुए दरवाजे के दूसरी तरफ पहुंच गए। साथ ही दरवाजा बंद कर दिया गया और एक फौजी ऑफिसर ने चहकती आवाज में कहा, शुक्रिया दोस्तों, तुमने हमारा एक बहुत बड़ा मसला हल कर दिया। बहुत बड़ा मसला? तो हम लोग आपके लिए मसला बने हुए हैं, आफ्ताब ने हैरत ज़दा अंदाज में कहा। अरे नहीं, ये बात नहीं। यहाँ खड़े होकर तो ये बात बताई भी नहीं जा सकती। आइए चलें। क्या इसी तरह चलें? मेरा मतलब है बंदे बंदे। आसिफ भिन्ना उठा। हाँ, मजबूरी है। हुक्म यही है कि आप लोगों को बंधी हुई हालत में ही मिस्टर नीलास के सामने पहुंचाना है। और ये मिस्टर नीलास कौन है? अभी देख ही लेंगे, इनमें से एक ने कहा। अब इन्हें एक बंद गाड़ी में बिठाया गया और ये काफिला रवाना हुआ। गाड़ियां एक किलानुमा मकान के सामने रुकी। तमाम रास्ता वो गैर आबाद सड़क पर चलती रही थी। इस इमारत तक पहुंचने पर इन्हें आबादी का नामो निशान नजर नहीं आया था। आफ्ताब से रहा ना गया। ये शहर मुर्दों का शहर तो नहीं है? दूर दूर तक कोई नजर नहीं आया। इस इमारत में आपको जरूर कुछ लोग नजर आएंगे, फिक्र न करें, एक फौजी हंसकर बोला। इमारत के दरवाजे पर भी मुसल्लह फौजी नजर आए। इस इनके लिए फौरन दरवाजा खोला गया और वो इसी हालत में अंदर दाखिल हो गए। कई राहदारियों से गुजरने के बाद एक कमरे के दरवाजे पर वो रुक गए। यहाँ दो मुसल्लह फौजी मौजूद थे। इनमें से एक फौरन दरवाजा खोलकर अंदर चला गया। इसकी वापसी में देर नहीं लगी। बाहर निकलकर इसने कहा, ठीक है, ले जाए इन्हें। वो अंदर दाखिल हुए। एक बहुत भारी मेज के दूसरी तरफ सडोल से जिस्म का एक दरमियाने कद वाला आदमी बैठा नजर आया। ठीक है, तुम लोग जा सकते हो, इसके भारी भरकम आवाज कमरे में गूंजी और इन्हें लाने वाला फौजी सलाम करते हुए बाहर निकल गए। इनके जाने के चंद मिनट बाद तक वो इन्हें घूरता रहा। आखिर बोला, मुझे 1% भी उम्मीद नहीं थी कि तुम लोग इतनी आसानी से हाथ आ जाओगे। चलिए खैर, अब तो लग गए हाथ, अब क्या हो सकता है। आफ्ताब ने मसमसी सूरत बनाई। आप ये फरमाइए, अब क्या प्रोग्राम है? पहले तो मुझे यहाँ तक पहुँचने की कहानी सुना दो। कहानी? क्या मतलब? तफसील, यहाँ तक किस तरह पहुंचे? इसने मुंह बनाया।
اس کا ایک جواب تو یہ ہے کہ آپ کے منصوبے کے مطابق یہاں تک پہنچے ہیں، دوسرا جواب یہ ہے کہ ہمیں دھوکہ دیا گیا۔ نہیں، میں تفصیل جاننا چاہتا ہوں، اس نے کہا۔ تو پھر سنیے۔ تفصیل یہ ہے کہ ہمیں اچانک ہمارے ملک کے وزیر خارجہ کے سیکریٹری نے بلایا اور پھر وہاں سے ہوائی اڈے پر بھیج دیا۔ ہم جہاز میں سوار ہوئے اور تومان پہنچ گئے۔ تومان کے ہوائی اڈے سے ہمیں کوبرا ہاؤس پہنچایا گیا۔ وہاں چیف سے ملاقات ہوئی۔ پہلے تو انہوں نے ہمیں آپ کے ملک میں ایک معاہدے کی فائل چرانے کا کام سونپا، لیکن جب ہم بھانپ گئے کہ معاملہ دراصل یہ نہیں کچھ اور ہے تو انہیں اصل بات بتانا پڑی، یہ کہ آپ لوگ ان کے ذریعے سے ہمیں پکڑوانا چاہتے ہیں تاکہ آپ کا ملک ان کی گندم نہ رکھے۔ سو ہم حاضر ہیں، اب فرمائیے کیا معاملہ ہے، ہمیں اس طرح یہاں کیوں بلایا گیا؟ انسپکٹر کامران مرزا جلدی جلدی بولے۔ آپ نے اپنی کہانی مکمل نہیں سنائی، اس نے مسکرا کر کہا۔ آپ مسٹر نیلاس ہی ہیں نا؟ فرحت نے پوچھا۔ ہاں مسٹر کامران مرزا، آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ میں نے کہانی کو مختصر ضرور کر دیا ہے لیکن کوئی اہم بات چھوڑی نہیں۔ مجھے امید نہیں تھی کہ آپ غلط بیانی کریں گے۔ کیا مطلب؟ یہ بات تو خود ہمارے لیے حیران کن ہے۔ جی کیا مطلب غلط بات ہوئی ہے؟ ہاں، میں تم لوگوں کو تومان کے چیف کے ذریعے اغوا کرانا چاہتا تھا۔ میں نے منصوبہ ترتیب دیا اور چیف کو بھیج دیا۔ اس نے اس پر عمل کیا اور تم لوگ یہاں پہنچ گئے، لیکن میرے ترتیب دیے ہوئے پورے منصوبے میں اس بم والے کا کوئی وجود نہیں ہے۔ تو پھر وہ کون تھا؟ اس نے بم آپ کو کیوں دیا؟ ایسا کر کے وہ کیا مقصد حاصل کرنا چاہتا تھا؟ یہ ہے میری بہت بڑی الجھن، اس نے جلدی جلدی کہا۔ اوہ، آپ نے تو ہمیں بھی الجھا کر رکھ دیا۔ اس بم والے کو تو ہم بھی بھول گئے تھے۔ اس کا جواب بہت آسان ہے، انسپکٹر کامران مرزا مسکرائے۔ کیا کہا؟ اس کا جواب بہت آسان ہے؟ نیلاس نے حیران ہو کر کہا۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں، اس کا جواب بہت آسان ہے۔ آخر کیا بات ہے؟ کیا جواب ہے اس کا؟ بتاؤ نا، وہ چیخ اٹھا۔ پہلے آپ یہ بتائیے کہ آپ نے ہمیں یہاں کیوں بلوایا ہے؟ کیوں؟ اس سوال کا تمہارے جواب سے کیا تعلق؟ اس نے بنا کر کہا۔ ہو سکتا ہے جو آپ چاہتے ہو کوئی اس کے بالکل الٹ چاہتا ہو، لہذا اس نے سوچا ہو کہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری، کیوں نہ ہم لوگوں کو ہی ختم کر دیا جائے۔ نہ ہم یہاں پہنچ سکیں گے اور نہ آپ اس ترکیب پر عمل کر سکیں گے۔ ہاں، ضرور یہی بات ہے، تم لوگ واقعی عقل مند ہو۔ خیر، اب تو تم لوگ یہاں آ چکے ہو اور ہم آپ سے کام لے کر رہیں گے۔ اور آپ ہم سے کیا کام لینا چاہتے ہیں؟ انسپکٹر کامران مرزا بے چین ہو کر بولے۔ تمہارے ملک کی موت، نیلاس نے سرسراہٹ زدہ لہجے میں کہا۔ ہمارے ملک کی موت؟ کیا مطلب؟ انسپکٹر کامران مرزا اچھل پڑے۔ ہاں، ہم تمہارے ملک کی موت کے خواہش مند ہیں۔ یہ کیا بات ہوئی؟ بھلا پورا ملک کس طرح موت کی گود میں جا سکتا ہے اور یہ کام ہمارے ذریعے کس طرح لیا جا سکتا ہے، جبکہ ہم لوگ ملک کی زندگی کے لیے تو کام کر سکتے ہیں، موت کے لیے ہرگز نہیں۔ انسپکٹر کامران مرزا غصے میں آ گئے۔ ابھی تمہیں نہیں معلوم کہ ہمارا پروگرام کیا ہے؟ جب معلوم ہوگا تو اس وقت تمہاری حالت عجیب ہوگی۔ خیر آؤ، میں تم لوگوں کو پروگرام کی تیاریاں دکھا دوں۔ اور ہاں، خیال رہے تم پوری طرح ہمارے ملک کے جدید ہتھیاروں کی زد میں ہو۔ یہ نہ خیال کرنا کہ تمہارے آس پاس کوئی نگران نہیں، محافظ نہیں۔ بلکہ ٹھہرو، میں تمہیں نمونہ دکھا دوں تاکہ کوئی شک نہ رہ جائے۔ یہ کہہ کر اس نے ایک انگلی کا اشارہ کیا۔ فوراً ہی چند سنسناتی ہوئی گولیاں ان کے سروں پر سے گزر کر کمرے کی دیوار میں گھس گئیں۔ یہ جان بوجھ کر گولیاں سروں کے اوپر سے گزاری گئی ہیں۔ یہی گولیاں تمہارے سروں یا سینوں میں بھی لگ سکتی تھیں اگر میرا اشارہ ہو جاتا۔ اب دیکھ لو، کمرے میں کوئی محافظ موجود نہیں۔ انہوں نے حیران ہو کر چاروں طرف دیکھا، لیکن یہ نہ جان سکے کہ گولیاں کہاں سے آئی تھیں۔ یہ بات تو واقعی سمجھ نہیں آئی، آخر گولیاں کہاں سے آئی تھیں؟ ان دیواروں سے ہی۔ تم لوگوں نے یہ تو سن ہی رکھا ہوگا کہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں۔ ہمارے ہاں یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ دیواروں میں بھی اسلحہ ہوتا ہے۔ چلیے، معلوم ہو گیا کہ ان دیواروں کے اندر اسلحہ موجود ہے اور ضرورت پڑنے پر یہ اسلحہ ہمارے خلاف استعمال ہو سکتا ہے۔ اب آگے چلیے، انہوں نے بے فکری سے کہا۔ نیلاس اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور انہیں اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کیا۔ کمرے میں دائیں طرف ایک دروازہ تھا، اسے کھولتے ہوئے وہ دوسری طرف چلا گیا۔
चारों इसके पीछे चले। अब वो एक छोटे से कमरे में थे, इसमें से निकलकर वो एक और हॉल में आए। यहाँ कुछ लोग काम में मसरूफ थे। ऐसे मालूम होता था जैसे वो बढ़ई हों। लकड़ी के तख्ते आपस में जोड़ने और तराशने में मसरूफ थे। ये देख रहे हो क्या हो रहा है? लकड़ी का काम। हाँ, ये लकड़ी का काम तुम चारों के लिए हो रहा है। क्या मतलब? इंस्पेक्टर कामरान मिर्जा चौंक उठे। दरअसल ये ताबूत तैयार किए जा रहे हैं। तुम चारों को इन ताबूतों में बंद कर दिया जाएगा। और फिर ये ताबूत। वो कहते कहते रुक गया। और फिर ये ताबूत क्या? फहद बेचैन हो गई। और फिर इन ताबूतों को एक जगह भेज दिया जाएगा और हमारा मंसूबा मुकम्मल हो जाएगा। पता नहीं क्या मंसूबा है आपका, हमारे पल्ले तो पड़ा नहीं। आसिफ ने भी जल भुन कर कहा। जब तुम ताबूतों में लेटे जिंदगी के आखिरी सांस ले रहे होगे, तो इस वक्त इनमें रखे नन्हे नन्हे टेप रिकॉर्डर चलने लगेंगे और तुम्हारे कानों में इस मंसूबे की तफसील गूंजने लगेगी। बढ़ते हुए कानों से तुम इस आवाज को सुन सकोगे और तुम्हारा खेल खत्म हो जाएगा।